अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह अल-बक़रा तर्जुमा आयत नंबर 219 से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल खमरी, शराब के बारे में, वल मैसिरी, और जुए के बारे में। कुल, कह दीजिए, फीहिमा, इन दोनों में, इस्मुन, जो गुनाह है, कबीरुन, वो बड़ा है, व मनाफिउ, और फायदे भी हैं, लिन्नासी, लोगों के लिए, व इस्मुहुमा, और इन दोनों का गुनाह, अकबरु, ज्यादा बड़ा है, मिन नफ़इहिमा, उन दोनों के नफ़े से। व यसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे, माज़ा, क्या कुछ, युनफ़िक़ून, वो खर्च करें। कुल, कह दीजिए, अल-अफ़वा, ज़रूरत से ज़ायद, कज़ालिका, इसी तरह, युबय्यिनु, बयान करता है, अल्लाहु, अल्लाह ताला, लकुम, तुम्हारे लिए, अल-आयाती, आयात, लअल्लकुम, ताकि तुम, ततफ़क्करून, तुम गौर व फिक्र करो, फिद दुनिया, दुनिया में, वल आखिरती, और आखिरत में, व यसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल यतामा, यतीमों के बारे में। कुल, कह दीजिए, इस्लाहुन, इस्लाह करना, लहुम, उनके लिए, खैर, अच्छा है, व इन, और अगर, तुखालितूहुम, तुम मिला लो उनको, फ इख्वानुकुम, तो वो तुम्हारे भाई हैं, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यअलमु, वो जानता है, अल-मुफ़सिदा, फसाद करने वाले को, मिनल मुस्लिह, इस्लाह करने वाले से, वलो, और अगर, शाअ, चाहता, अल्लाह, अल्लाह ताला, लअनतकुम, अलबत्ता मुश्किल में डाल देता तुमको, इन्ना, बेशक, अल्लाह, अल्लाह ताला, अजीजुन, जबरदस्त है, हकीम, हिकमत वाला है, वला, अब ना, तनकिहू, तुम निकाह करो, अल-मुशरिकाती, मुशरिक औरतों से, हत्ता, यहाँ तक के, युमिन्ना, वो ईमान ले आए, वाला अमतुन, और अलबत्ता लौंडी, मुमिनतुन, ईमान वाली, खैरुन, बेहतर है, मिन मुशरिकतिन, मुशरिका औरत से, वलो, और अगरचे, अअजबतकुम, वो अच्छी लगे तुमको, वला, अब ना, तुनकिहू, तुम निकाह करके दो, अल-मुशरिकीना, मुशरिक मर्दों को, हत्ता, यहाँ तक के, युमिनु, वो ईमान ले आए, वाला अब्दुन, और अलबत्ता गुलाम, मुमिनुन, मोमिन, खैरुन, बेहतर है, मिन मुशरिकिन, मुशरिक मर्द, वलो, मुशरिक मर्द से, वलो, और अगरचे, आजबकुम, वो पसंद आए तुमको, उलाइका, ये लोग, यदऊना, बुलाते हैं, इलन्नार, आग की तरफ, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यदऊ, वो बुलाता है, इलल जन्नती, जन्नत की तरफ, वल मग़फ़िरती, और बख्शिश की तरफ, बिइज़्निही, अपने इज़्न के साथ, व युबय्यिनु, और वो बयान करता है, आयातिही, अपनी आयात, लिन्नासी, लोगों के लिए, लअल्लहुम, ताकि वो, यतज़क्करून, वो नसीहत पकड़े, व यसअलूनका, और वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल महीज़, हैज़ के बारे में। कुल, कह दीजिए, हुआ, वो, अज़न, नजासत है, फ़अतज़िलू, तो अलग रहो, अन्निसाअ, औरतों से, फिल महीज़, हैज़ में, वला, अब ना, तक़रबूहुन्ना, तुम करीब जाओ उनके, हत्ता,
یہاں تک کہ یطہرنا وہ پاک ہو جائے، فَإِذَا پھر جب تطہرنا وہ پاک ہو جائے، فَأْتُوهُنَّ تو آؤ ان کے پاس، من حیث جہاں سے، امرکم حکم دیا تم کو، اللہ تعالیٰ نے، انا بے شک اللہ تعالیٰ یحب پسند کرتا ہے، التوابین توبہ کرنے والوں کو، ویحب اور محبت رکھتا ہے، المتطہرین پاک رہنے والوں سے۔ نساؤکم تمہاری عورتیں، حرث کھیتی ہیں، لکم تمہارے لیے، فأتو تو آؤ، حرثکم اپنے کھیت میں، انا جہاں سے، شئتم تم چاہو، وقدموا اور آگے بھیجو، لأنفسکم اپنے نفسوں کے لیے، واتقوا اور ڈرو، اللہ تعالیٰ سے، وَاعْلَمُوا اور جان لو، انکم بے شک تم، ملاقات کرنے والے ہو اس سے، وبشر اور خوشخبری دے دو، المؤمنین ایمان لانے والوں کو، ولا اور نہ، تجعلوا تم بناؤ، اللہ کو، عرضتاً نشانہ، عرضتاً ڈھال، عرضتاً آڑ، عرضتاً ہدف، لِایمانکم اپنی قسموں کے لیے، ان یہ کہ تبرو تم نیکی کرو، وتتقوا اور تم تقوی اختیار کرو، وتصلحوا اور تم صلح کرواؤ، بین درمیان، الناسی لوگوں کے لیے، واللہ اور اللہ تعالیٰ، سمیع خوب سننے والا ہے، علیم خوب جاننے والا ہے، لا نہیں، یواخذکم مواخذہ کرے گا تمہارا، اللہ تعالیٰ، باللغو ساتھ لغو کے، فی ایمانکم تمہاری قسموں میں، ولیکن اور لیکن، یواخذکم وہ مواخذہ کرے گا تمہارا، بما بوجہ اس کے جو، کسبت کمائی کی، قلوبکم تمہارے دلوں میں، واللہ اور اللہ تعالیٰ، غفور بخشنے والا ہے، حلیم بردبار ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، یؤلون جو قسم کھا لیتے ہیں، من نسائہم اپنی بیویوں سے، تربص انتظار کرنا ہے، اربعۃ 4 اشہر مہینے، فائن پھر اگر، فاؤ وہ رجوع کرے، فإن تو بے شک، اللہ تعالیٰ، غفور بخشنے والا ہے، رحیم مہربان ہے، وَإِن اور اگر، عظموا وہ عزم کرے، طلاق کا، فإن تو بے شک، اللہ تعالیٰ، سمیع سننے والا ہے، علیم جاننے والا ہے، والمطلقات اور وہ عورتیں جو طلاق یافتہ ہیں، یتربصن وہ انتظار کرے، بانفسہن اپنے نفسوں کے ساتھ، ثلاثۃ 3 قروء حیض تک، قروء طہر تک، ولا اور نہ، یحل حلال، لہن ان کے لیے ہے، ان یہ کہ، یکتمن وہ چھپائیں، ما جو، خلق پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے، فی ارحامہن ان کے رحموں میں، ان اگر، کننا وہ ہیں، یؤمننا ایمان رکھتی، باللہ اللہ پر، والیوم اور دن پر، الآخری آخرت کے، وبعولتہن اور ان کے شوہر، احق زیادہ حقدار ہیں، بردہن ان کو لوٹانے کے، فی ذالک اس میں، ان اگر، ارادو وہ ارادہ کرے، اصلاح کو، ولہن اور ان کے لیے، مثل مانند، الذی اس کے ہے، علیہن اوپر ان کے،
बिलमारूफ साथ भले तरीके के, वलिर्रिजाली और मर्दों के लिए, अलैहिन्ना उन पर, दराजतुन एक दर्जा है, वल्लाहु और अल्लाह ताला, अजीजुन जबरदस्त है, हकीम हिकमत वाला है। अब तलाक़ु तलाक मर्रतान दो मर्तबा है, फ़इम्साकुन फिर रोक लेना है, बिमारूफिन साथ भले तरीके के, औ या तसरीहुन रुखसत कर देना है, बिइहसान साथ एहसान के, वला और नहीं, यहिल्लु हलाल, लकुम तुम्हारे लिए, अन ये के, तअखुज़ू तुम ले लो, मिम्मा इसमें से जो, आतयतुमुहुन्ना दे दिया है तुमने उनको, शैअन कुछ भी, इल्ला मगर, अन ये के, यखाफा वो दोनों डरे, अल्लाह के ना, युकीमा वो दोनों कायम रख सकेंगे, हुदूद अल्लाह अल्लाह की हदूद को। फाइन फिर अगर, खिफ तुम अंदेशा हो तुम्हें, अल्लाह के ना, युकीमा वो दोनों कायम रख सकेंगे, हुदूद अल्लाह अल्लाह की हदूद को, फला तो नहीं, जुनाहा कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, फीमा इस चीज में, इफ्तदत जो औरत फिदिया दे दे, बिही साथ इसके, तिलका ये, हुदूदुल्लाही अल्लाह की हदूद है, फला तो ना, तातदूहा तुम तजावुज करना उनसे, वमन और जो कोई, यतअद्दा तजावुज करेगा, हुदूद अल्लाही अल्लाह की हदूद से, फउलाइका तो यही लोग, हम वो, अज़्ज़ालिमून जो जालिम हैं। फाइन फिर अगर, तल्लक़हा वो तलाक दे दे उसको, फला तो नहीं, तहिल्लु वो हलाल हो सकती, लहू उसके लिए, मिन बादु इसके बाद, हत्ता यहाँ तक के, तनकिहा वो औरत निकाह करे, ज़ौजन शौहर से, गैरहू इसके अलावा। फाइन फिर अगर, तल्लक़हा वो तलाक दे दे उसको, फला तो नहीं, जुनाहा कोई गुनाह, अलैहिमा उन दोनों पर, अन ये के, यतराजा वो दोनों रुजू कर ले, इन अगर, ज़न्ना वो दोनों समझे, अन ये के, युकीमा वो दोनों कायम कर लेंगे, हुदूद अल्लाह अल्लाह की हदूद को, वतिलका और ये, हुदूदुल्लाही हदूद है अल्लाह की, युबय्यिनुहा वो बयान करता है उनको, लिकौमिन उन लोगों के लिए, यअलमून जो इल्म रखते हैं। व इज़ा और जब, तल्लक़तुम तुम तलाक दे दो, अन्निसाअ औरतों को, फबलगना फिर वो पूरी कर ले, अजलहुन्ना अपनी मुद्दत को, फामसिकूहुन्ना तो रोक लो उनको, बिमारूफिन साथ भले तरीके के, औ या सर्रिहुहुन्ना रुखसत कर दो उनको, बिमारूफिन साथ भले तरीके के, वला और ना, तुमसिकूहुन्ना तुम रोके रखो उनको, ज़िरारन तकलीफ देने के लिए, लितातदू ताकि तुम ज्यादती करो, वमन और जो कोई, यफ़अल करेगा, ज़ालिका ये, फ़क़त तो तहकीक, ज़लमा उसने जुल्म किया, नफ्सहू अपने नफ्स पर, वला और ना, तत्तखिज़ू तुम बनाओ, आयातिल्लाही अल्लाह की आयात को, हुज़ुवा मजाक, वज़्कुरू और याद करो, निअमत अल्लाही अल्लाह की नेमत को, अलैकुम जो तुम पर है, वमा और जो, अंज़ला उसने नाज़िल किया, अलैकुम तुम पर, मिनल किताबी किताब में से, वल हिकमती और हिकमत में से, यइज़ुकुम वो नसीहत करता है तुमको, बिही साथ इसके, वत्तक़ुल्लाह और डरो अल्लाह से, वअलमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, बिकुल्ली साथ हर, शैइन चीज के, अलीम जानने वाला है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।